बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की रस्सी दराज है सबके लिए, लेकिन एक दिन जब ये रस्सी खींच ली जाती है तो सब खत्म हो जाता है। वक्त का पहिया उल्टा घूमना शुरू हो जाता है और इंसान का दिमाग भी उसका क्या हर काम उल्टा होना शुरू हो जाता है। उसके गिर्द घेरा तंग होना शुरू हो जाता है, लेकिन उसे एहसास तक नहीं होता। हम दूसरों के रवैयों को तो बड़ी जल्दी जज करते हैं। कभी हमने अपने रवैयों पर गौर किया है कि वह कैसे हैं? हमारा पूरा जोर अपनी ज़ाहरी हुलिये पर तो होता है, लेकिन अपने अंदर रवैयों को तब्दील करने पर हम गौर नहीं करते। कहते हैं कि हुलिया कब्र तक जाएगा और रवैया हशर तक, इसलिए हमें अपने रवैये बेहतर करने की ज़रूरत है ताकि हशर में हमारे लिए आसानी हो। और रवैये क्या हैं? रवैये रिश्ते हैं जो मुख्तलिफ सूरतों में हमारे इर्द गिर्द बिखरे हुए हैं। जिसने रिश्ते संवार लिए उसने रवैये संवार लिए, और जिसने रवैये संवार लिए उसने आक़िबत संवार ली। अपने रवैयों पर नज़र रखे, दूसरे के रवैयों को उन पर छोड़ दे। अल्लाह हमारे हाल पर रहम करे। लोगों के साथ हद से ज़्यादा लगाव उन्हें आप से दूर कर देगा। कभी भी किसी ताल्लुक़ को अपनी कमज़ोरी न बनाएं। आप जितना उस ताल्लुक़ के पीछे भागोगे, उस ताल्लुक़ के कायम रहने के इम्कानात उतने ही कम होते जाएंगे। अपने ताल्लुकात में गुंजाइश पैदा करें। जैसे दरख्त की जड़ को तना बनने के लिए अपनी शाखें फैलाने के लिए जगह दरकार होती है, उसी तरह ताल्लुकात को मजबूत करने के लिए उनमें स्पेस का होना बहुत ज़रूरी है। स्पेस रिश्तों में ताल्लुकात में जादू का काम करती है। कभी कभी हमें ज़िंदगी इतनी जल्दी समझ में नहीं आती, वक्त लगता है, और जब समझ में आ जाती है तो चीज़ों को दुरुस्त करने के लिए वक्त कम होता है। कभी हम वह जगह छोड़ चुके होते हैं जहाँ हमने बहुत सी गलतियाँ की होती है, और कभी वह लोग चले जाते हैं जिनके साथ हमने ज्यादतियाँ की होती है। बस करना ये है कि जब एहसास हो जाए, समझ आ जाए, तो फिर कोशिश करें कि कम से कम गलतियाँ हो। जो लोग मोहब्बत करते हैं उन पर बड़ी जिम्मेदारियाँ होती है। इज्जत का जाना जान जाने से ज़्यादा खतरनाक होता है। उस मोहब्बत का ना होना वाजिब है जो किसी की इज्जत उछाल कर की जाए। असल मोहब्बत करने वाले दुख ले लेते हैं, दुख देते नहीं। मैं ताल्लुक़ में महंगे तोहफ़ों बिला वजह तारीफ़ों के हक़ में नहीं हूँ। मेरे नज़दीक छोटे छोटे सरप्राइज ताल्लुक़ को ज़्यादा खूबसूरत कर देते हैं। ताल्लुक़ तो ऐसा होना चाहिए कि बगैर कहे एक दूसरे की परेशानी समझ ली जाए, एक दूसरे के ऐबों पर ताने न दिए जाए। लंबी लंबी नसीहतें करने के बजाय बस खामोशी से एक दूसरे को समेट लिया जाए। मेरे नज़दीक तो यही मोहब्बत की तारीफ़ है। इस दुनिया में आप चाहे कितना वक्त क्यों ना गुजार लें, ये दुनिया आपकी नहीं हो सकती। आप इस दुनिया में अपने दोस्तों के पीछे, रिश्तेदारों के पीछे खुद को कितना ही हल्कान क्यों न कर ले, जब तक अल्लाह न चाहे कोई आपकी कदर नहीं कर सकता। इस दुनिया में कुछ भी हमारा नहीं है सिवाय हमारे रब के। बस वही हमारा है, वही है जिसको जब पुकारो वह जवाब देता है। इसलिए हमें अपने रब से अपना ताल्लुक़ मजबूत रखना है। बस अल्लाह मिल जाए फिर सब मिल जाता है। माफ़ करना आसान नहीं होता, ख़ास तौर पर उन लोगों को माफ़ करना जिन्होंने आपका दिल दुखाया हो, जिन्होंने आपके साथ नाइंसाफ़ी की हो, और जो आपके साथ ज्यादती करने के बाद भी शर्मिंदा ना हो। लेकिन माफ़ करना एक ऐसी ताकत है जो हमें रूहानी तौर पर मजबूत करती है। हम दूसरों को माफ़ इसलिए नहीं करते कि वह माफ़ी के लायक है, बल्कि इसलिए करते हैं कि हमें अपने दिल के लिए सुकून चाहिए होता है। माफ़ी वह अमल है जो हमारे दिलों को बोझ से आज़ाद करता है
اور ہمیں اللہ کے قریب کرتا ہے۔ اللہ کی تقسیم امیر اور غریب کی نہیں ہے، خوشی اور غم کی نہیں ہے، قریب اور دور کی ہے۔ نعمتوں پر شکر کرنے والا بھی اللہ کے قریب ہے، اور دکھوں اور مشکلوں پر صبر کرنے والا بھی اللہ کے قریب ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ کی تقسیم پر راضی ہو جائیں۔ وہ دے دے تو شکر اور نہ دے تو صبر۔ خوشی کیا ہے؟ خوشی دراصل کیا ہوتی ہے؟ خوشی مسائل کا نہ ہونا نہیں، بلکہ پریشانی کی صورتحال کو آسانی سے قبول کرنے میں ہے۔ آپ کے پاس جو بھی ہے اس میں اچھائی دیکھنے کی کوشش کرے، چاہے حالات کتنے ہی خراب ہو۔ ایسی چیزوں کے بارے میں غمگین ہونا چھوڑ دیں جو آپ کے اختیار میں نہیں ہے۔ ہمیشہ مطمئن رہے اور سکون سے سوئیں۔ خالق اور مخلوق کا ناطہ ہے دائمی، مگر بندہ اور صاف بندگی نہیں جانتا۔ سجدوں میں مانگتا ہے خیر رب سے، مگر کار خیر کے اعمال نہیں جانتا۔ راغب ہے عبادت و پرسائی کی طرف، مگر خلق خدا کا درد بانٹنا نہیں جانتا۔ حقوق اللہ اور حقوق العباد ہے لازم، مگر ان میں توازن رکھنا نہیں جانتا۔ تمنا حصول دنیا کی ہے مد نظر اس کے، مگر آخرت کی جد و جہد نہیں جانتا۔ کوشاں ہے کہ پالے راج کہکشا کے، مگر دعوت الارض کے حالات نہیں جانتا۔ کیا کرے گا پا کر دنیا میں حکمرانی، گر حکم الحاکمین کے فرمانے باری نہیں مانتا۔ سانس کا سفر رک گیا تو اے بندے پچھتائے گا پھر بہت تو۔ نہ مہلت ملے گی نیکی کمانے کی، نہ کوئی دھن رہے گی عمارت جتانے کی، نہ فرصت ملے گی روٹھے کو منانے کی، نہ ہمت ہوگی سیدھے میں سر جھکانے کی، نہ سکت ہوگی خطاؤں کا بوجھ اٹھانے کی، نہ اجازت ملے گی رب کے حضور گڑ گڑانے کی۔ اس بے بسی اور بے اختیاری کے عالم میں بس حسرت ہوگی رب کی رحمت کو پانے کی۔ کوئی پوچھے تو کہہ دینا کعبۃ اللہ پر رونق سما بہت یاد آتا ہے۔ وہ غلاف کعبہ کے دلکش نقوش، وہ حجر اسود کے بوسے کا نظارہ یاد آتا ہے۔ مؤذن کی صدائے نمازیوں کا ولولہ، زائرین کا بیت اللہ کا طواف کرنا یاد آتا ہے۔ وہ رکوع قیام اور سجدے میں گڑ گڑانا، وہ جھکی عبادت اور سیدھا شوق یاد آتا ہے۔ تیز دھوپ میں فرق کعبہ کی ٹھنڈک، مقامی ابراہیم کو چھو کر گزر جانا یاد آتا ہے۔ دعاؤں اور سسکیوں کی بلند صدائے مخلوق کا حق عبادت ادا کرنا بہت یاد آتا ہے۔ جو بدی ہوئی تو وہ غفور رحیم ہے نہ بخشنے والا، جو نیکی ہو تو اجر کے درجے بڑھے جا رہے ہیں۔ یا وہاب ہے نا وہ عطا کر کے آزمانا ہے نہ اس کا سوا، بس اس کی رضا میں سر تسلیم خم کیے جا رہے ہیں۔ اے بشر مانگ رب سے علم و توفیق عمل کی نعمت کہ نافع عمل ہی نامہ اعمال میں لکھے جا رہے ہیں۔ زندگی ہے اس کی عطا تو موت بھی ہے حکم الہی، مال اور ناطے چھوڑ کر سب واپس چلے جا رہے ہیں۔ جاتی رب نے اس کا شکر جب واپس لے تو کر صبر، شکر و صبر کے انعامات بے حساب عطا کیے جا رہے ہیں۔ کچھ اس طرح سے ڈوبے زمانے کی رونقوں میں کہ خالق سے کیا حق بندگی کا وعدہ یاد نہ رہا۔ بہت مگن ہوئے اس دنیا فانی کی راحتوں میں، سب سے نبھائی یاریاں مگر واحد خدا یاد نہ رہا۔ گزارے کئی شب و روز پر رونق مخلوق میں، تنہائی جو ملی تو کرینہ حمد و ثنا یاد نہ رہا۔ بہت پچھتائے گر کر زمانے کی ٹھوکروں میں، پھر نگاہ پڑی رحمت رب پہ تو زمانہ یاد نہ رہا۔ یا رب جسے چاہے نوازے، کوئی کمی نہیں تیرے خزانوں میں، کسی کو عطا کرے زمین پہ، کسی کا درجہ بڑھائے آسمانوں میں۔ انسان نفس کی قید میں جکڑا جیسے قیدی ہے زندانوں میں، التجا ہے توفیق عمل لکھ دے ہمارے اعمال ناموں میں۔